नाजरीन, ग्रीन टीवी का ड्रामा सीरियल दुनिया पोर अब एक नया मोड़ लेने जा रहा है, जहां अब आप देखने वाले हैं कि शामिर और ऐना दोनों आमने सामने होंगे, क्योंकि अब नुरेज़ आदम ने भी शामिर को ऐना को मारने का हुक्म दे दिया है। तो अब क्या शामिर ऐना को मार देगा या वो ऐना के साथ कोई चाल चलेगा, ये हम आपको बताएंगे आज की वीडियो में। अगर अभी तक आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। नाजरीन, जैसा कि नुरेज़ आदम ने एक बहुत बड़ी चाल चली है, उसने ना सिर्फ अपने आप को छुड़वाया है बल्कि आधा दुनिया पोर भी अपने नाम कर लिया है, सिर्फ जेल में बैठे बैठे। लेकिन इस बात का तो ना तो अभी तक शामिर को पता है और ना ही ऐना को। दोनों इस बात से बेखबर हैं कि दुनिया पोर को आधा आधा कैसे बांटा गया। लेकिन इस चीज़ की भनक नवाब को लग चुकी है और वो समझ चुका है कि ये सब नुरेज़ आदम का किया धरा है। नाजरीन, आने वाली एपिसोड में सबसे पहले तो शामिर ऐना से मिलने के लिए उसके घर पहुंच जाएगा और रस्सियों से चढ़कर ऐना के कमरे तक आ जाएगा, जहां फिर ऐना शामिर को देखकर हैरान हो जाएगी और कहेगी कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रही। और तब शामिर कहेगा कि मैं ही हूँ, यकीन कर लो। और तब ही ऐना अपनी गन लेकर शामिर पर तान लेगी और कहेगी कि तुम अपनी मौत से सिर्फ कुछ ही कदम दूर खड़े हो, अगर मैं चाहूँ तो अभी के अभी तुम्हें यहाँ पर गोली मार दूँ, तुम्हें कोई बचाने नहीं आएगा और तुम्हारी लाश बाहर तक भी नहीं जा पाएगी। और तब शामिर कहेगा कि अगर इतनी खूबसूरत मौत हो तो कौन नहीं मरना चाहेगा, लेकिन मैं सारा का सारा ख़तरा मोल लेकर सिर्फ और सिर्फ तुमसे मिलने के लिए आया हूँ, क्योंकि मैं तुम्हें एक अनोखे अंदाज में शुक्रिया अदा करना चाहता था। इसलिए मैं तुम्हारे कमरे तक पहुंच गया और तुम्हें यह भी बता दिया कि तुम्हारे पास आने के लिए मुझे कोई भी चीज़ नहीं रोक सकती। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें एक पल में मार सकता हूँ। तुम्हारे बंदे अभी इतने ताकतवर नहीं हैं कि शामिर आदम को रोक सकें, लेकिन अभी मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे सामने शुक्रिया अदा करने के लिए आया हूँ और ये मेरा एक अंदाज है शुक्रिया अदा करने का। जिसके बाद ऐना शामिर से कहेगी कि अब तुम जैसे आए हो वैसे ही चले जाओ। जहां अब ऐना और शामिर दोनों में मोहब्बत की कहानी शुरू होती जा रही है, लेकिन मुझे ऐसा ही लग रहा है कि इन दोनों में से कोई एक खास कर शामिर ऐना के साथ खेलने की कोशिश कर रहा है और ज़रूर एक न एक दिन ये दोनों में से कोई एक दूसरे को धोखा ज़रूर देगा। जहां अगले ही दिन नुरेज़ आदम की पेशी आ जाएगी अदालत के लिए, जिसके बाद नुरेज़ आदम को छोड़ दिया जाएगा और बहुत धूमधाम से नुरेज़ आदम को वापस लेकर आया जाएगा दुनिया पर, जिसकी वजह से आदमों के सारी आदमी नुरेज़ आदम के गले में हार डालेंगे और खुशियां मनाएंगे। फिर नुरेज़ आदम भी मिठाई का डब्बा खोलकर मीर हसन को कहेगा कि खाओ, मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं बहुत जल्द बाहर आने वाला हूँ और मेरी कही एक बात सच निकली। अब तो तुम मानते हो ना मुझे, अब मेरी रिहाई की खुशी में तुम ये मिठाई खाओ। जहाँ फिर नुरेज़ आदम वापस आने पर सबसे पहले अपनी बेटी से ही मिलेगा और तब निम्रा रोते हुए अपने बाप के गले लग जाएगी। जहाँ अब नुरेज़ आदम को भी पता चल गया है कि उसने बहुत बड़ी गलती की है, लेकिन अब मुझे यही लग रहा है कि यहाँ पर नुरेज़ आदम निम्रा को इस्तेमाल करेगा ताकि वो दिल अवेज़ नवाब को ख़त्म कर सके, क्योंकि जैसे ही उससे ये बात पता चली थी कि दिल अवेज़ नवाब को निम्रा ने ज़ख्मी करके फेंक दिया है और वहाँ से भाग चुकी है, तो उसे उस बात की काफ़ी ज़्यादा हैरानी हुई है। जहाँ पर जैसे ही नवाब को पता चलेगा कि नुरेज़ आदम जेल से छूट कर वापस आ गया है, तो वो भी ऐना को अपने सामने पेश होने का हुक्म देगा और जैसे ही ऐना उसके सामने आएगी तो वो ऐना से कहेगा कि तुमने बहुत गलत किया, तुम्हारी वजह से नुरेज़ आदम भी बाहर आ गया और आधे का आधा दुनिया पोर भी उनके हवाले हो गया। तुम्हें पता भी है कि तुमने कितनी बड़ी गलती की है। नवाब कहता है कि नुरेज़ आदम ने तुम्हें इस्तेमाल किया है कि तुम्हें पता भी नहीं चला, ये सारी की सारी उसी की चाल थी। उसने जेल में बैठे बैठे सब कुछ कर लिया और तुमसे बिना लड़े आधा दुनिया पोर भी ले लिया और तुम्हें पता तक नहीं चला। यहाँ ऐना ये बात नहीं मानेगी और कहेगी कि मैंने ये सब कुछ बहुत सोच समझ कर किया है और नुरेज़ आदम कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि अब दुनिया पोर का कंट्रोल उसके बेटे के पास है और उसका बेटा ऐसी कोई हरकत नहीं करेगा।
جس کی وجہ سے ہمیں ان سے لڑنا پڑے۔ جہاں پھر نواب کہے گا کہ تم ابھی تک آدموں کو نہیں جانتی ہو، لیکن وہ میرے ہی غلام رہ چکے ہیں، میں ان کی رگ رگ سے واقف ہوں، اب وہ بہت جلد ہم سے آدھا دنیا پور بھی لے لیں گے، کیونکہ تم نے نمرا کو بھی بھگانے میں اور کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اور تب اینا اپنے باپ سے کہے گی کہ اس کا بیٹا ساری کی ساری کمانڈ اسی کے پاس ہے، اور وہ ایسا کچھ نہیں کرے گا، اگر اس نے ایسا کچھ بھی کیا تو میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گی، آپ بس بستر پر لیٹے رہیں اور اپنا کھانا پینا تیار کریں، دنیا پور کے معاملات سے آپ جتنا دور رہیں اتنا ہی بہتر ہے۔ لیکن ابھی تک نواب کو ساری کی ساری چال سمجھ آ چکی ہے، اور وہ بھی بیٹھے بیٹھے اب مکھیاں مارنے والا نہیں ہے، بلکہ اس کے ہاتھوں میں بھی کھجلی ہو رہی ہے کہ وہ جلد سے جلد نریز آدم کو بھی مار دے، اسی کے ساتھ ساتھ وہ باقی کا دنیا پور بھی دوبارہ سے حاصل کر لے۔ دوسری طرف ناظرین، جو نریز آدم کی ماں ہوگی نریز سے کہے گی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم نمرا کو ان کو واپس کر دیں، اگر نمرا یہاں پر رہی تو نوابوں کا حملہ ہم پر کسی بھی وقت ہو سکتا ہے، کیونکہ نمرا ان کے نکاح میں ہے اور وہ نمرا کو لینے واپس ضرور آئیں گے۔ اور تب شمیر کہے گا کہ میں نمرا کو کہیں نہیں بھیجوں گا اور اب یہیں پر رہے گی، اور یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ اور تب نریز آدم کہے گا کہ میں ابھی زندہ ہوں، اس گھر کے فیصلے میں کروں گا اور تم ابھی کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے، سارے کے سارے فیصلے میں لوں گا، اور مجھے اچھے سے پتہ ہے کہ نمرا کو بھیجنا ہے یا نہیں بھیجنا۔ یا پھر تب ہی جیسے ہی قصائیوں کو پتہ چلے گا کہ نریز آدم چھوٹ کر واپس آ گیا ہے تو قصائی کا بیٹا بھی نریز آدم کے پاس پہنچ جائے گا اور اس سے کہے گا کہ ہم ساری قصائی برادری تیار بیٹھی ہیں، ہمیں اپنا بدلہ چاہیے، اور ہم جلد سے جلد اس لڑکی سے اپنا بدلہ لینا چاہتے ہیں، جب تک نواب اور وہ لڑکی زندہ رہے گی میری باپ کی روح تڑپتی رہے گی، اور میں چاہتا ہوں کہ میرے باپ کی روح کو سکون ملے۔ جہاں پہ نریز آدم کہے گا کہ ملے گا، تم سب کو بدلہ ضرور ملے گا اور تمہارے باپ کی روح کو بھی سکون ملے گا۔ جہاں پہ نریز آدم شامیر کو اپنے پاس بلائے گا اور اس سے کہے گا کہ جاؤ جا کر مروا دو نواب کی بیٹی کو، اور وہ زندہ نہیں بچنی چاہیے۔ اور تب شامیر کہے گا کہ میں نے بابا صحیح سے نہیں سنا، آپ نے کیا کہا ہے، دوبارہ کہیے گا۔ اور تب نریز آدم کہے گا کہ اس نے زبردست قصائی کا بدلہ لینا ہے، جب تک ہم بدلہ نہیں لیں گے تو یہ سب کچھ برابر نہیں ہو سکتا، نہ ہی قصائی ہمارا ساتھ دیں گے، اس لیے ہمارا بدلہ لینا بہت ضروری ہے۔ اور تب شامیر اپنے باپ سے کہے گا کہ زبردست قصائی کو اینا نے نہیں، اس کے باپ نواب نے مارا تھا، آپ ان سے بدلہ لیں۔ جی تو ناظرین گرامی، آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے، کیا شامیر کی کہی ہوئی بات مان لے گا نریز آدم اور نواب کو مارنے کا حکم دے دے گا؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔